बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यहाँ पे मोहम्मद सो रहा है तो अभी टाइम हो रहा है 7 बज रहे हैं। तो यहाँ पे मैं लेकर आई मोहम्मद के लिए चिप्स और बिस्किट, सुपर बिस्किट वो खाता है सुबह के टाइम पे। यहाँ पे मैं बनाऊँगी अपनी चाय। तो हम लोग मतलब हम माँ बेटे जो हैं चाय मतलब दूध वाले चाय नहीं पीते, हम लोग कावा पीते हैं। अगर जो मेरी वीडियो को देखता है उसको पता होगा कि हम लोग कावा पीते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे पास मतलब दूध के पैसे भी हैं और दूध भी हम लोग लेकर आते हैं। लेकिन रात को मोहम्मद के अब्बू मतलब पीता है दूध, बाकी सुबह को हम लोग दूध वाले चाय नहीं बनाते, क्योंकि शुरू से जब से मोहम्मद हुआ था तब से मतलब मैं भी कावा पी रही हूँ ब्लैक वाला, और मोहम्मद को भी मैंने आदी बनाया हुआ है कावा पीने से। क्योंकि कावा पीने से यही होता है कि गैस नहीं होती। अगर मतलब हम लोग चाय दूध वाले पीते हैं तो गैस हो जाती है, बच्चों को, बड़ों को भी हो जाती है, बच्चों को भी होती है। तो इसलिए मैंने दूध वाले चाय छोड़ दिया था। ये नहीं कि मैं नहीं पीती थी, पहले मैं बहुत पीती थी। दूध पत्ती चाय बना के पीती थी, शाम के टाइम पे पीती थी, सुबह के टाइम पे पीती थी, सिर्फ 2 टाइम पीती थी मैं। और जब मैं जॉब पे जाती थी, तो जब मैं अनमेरिड थी तो मैं जॉब पे जाती थी तो मैं वहाँ पे भी दूध मतलब कड़क दूध पत्ती वाले चाय में मंगवाती थी कैंटीन से, तो मैं पीती थी। सुबह के टाइम पे भी यहाँ घर से भी पी कर जाती थी, और वहाँ पे भी 10 बजे हमारा लंच टाइम होता, तो सॉरी टी टाइम होता था, तो मैं वहाँ पे भी लाजमी पीती थी। तो मेरी जो फ्रेंड थी वो बोलती थी कि आप हर वक्त चाय पीती हो, हर वक्त चाय पीती हो। तो फिर मेरी मतलब शादी हो गई, उसके बाद मेरा बेटा हो गया मोहम्मद। उसके बाद मैंने छोड़ दिया दूध वाले चाय पीना। अगर मैं कहीं पे जाती हूँ भी बिलफर्ज अगर कोई मुझे चाय दे तो मैं बोलती हूँ कि मतलब मैं उसको पहले बोल देती हूँ कि ऐसा नहीं कि वो लेकर आए फिर मैं उसको मतलब टुकरा दूँ कि नहीं मुझे नहीं पीना। वो अपने दिल में पता नहीं क्या सोचेगा, इसलिए मैं उसको पहले बोल देती हूँ कि मेरे लिए कावा निकालो, बाद में दूध डाल देना। फिर वो लोग मेरे लिए कावा निकाल के बाद में दूध डालेगा। तो यहाँ पे मोहम्मद उठ गया था, तो नखरे कर रहा था कि मेरे मतलब कपड़े प्रेस नहीं, हालांकि मैंने इसके यूनिफॉर्म प्रेस करके रख दिया था कल संडे वाले दिन। तो मैंने बोला कि ये नया तो नहीं पहनेगा, फिर अभी ये बोल रहा है मैं नया पहनूंगा, तो मैंने नया वाला निकाला। फिर इसने कैंसिल करवा दिया कि नहीं मम्मा मुझे नया वाला नहीं पहनना, मुझे पुराना वाला यूनिफॉर्म पहननी है। तो पता नहीं क्यों ये नया वाला नहीं पहनता, मैं लेकर आई तो हूँ मगर ये पहनता ही नहीं है। बोलते मेरे को चुभता है। ये जो कमीज़ है वो कॉटन का है, बिल्कुल कड़क कड़क है। अब पता नहीं किस तरह मतलब ये जो मतलब 2-3 मरतबा मैंने ये इसकी मतलब धुलाई की थी, तो मैंने बोला ये कलप उतर जाएंगे, मगर ये नहीं उतर रहा और ज़्यादा कड़क कड़क हो रहा है, इसलिए तो ये बोलता है कि मैं ये वाला सूट मतलब यूनिफॉर्म नहीं पहनूँगा। जो पुराना वाला मैं पहन कर जाऊँगा, तो मैंने पुराना वाला मतलब मैंने बोला सही फिर पुराना वाला पहन कर जाना तो है स्कूल, वरना ये ऐसे नखरे करेगा कि ये नहीं ये नहीं ये। सुबह के टाइम पे बच्चे आप लोगों को पता है बहुत ज़िद्दी होते हैं, बहुत ज़िद करते हैं कि अपनी बात मतलब मनवानी पड़ती है। तो माँ को चाहिए कि बच्चे का मतलब बात मान लिया करे, क्योंकि सुबह के टाइम ऐसे होता है कि बच्चा बोलता है कि मैं नहीं स्कूल नहीं जाऊँगा। तो कुछ माएँ तो ऐसी भी होती हैं कि नहीं बच्चा बोल रहा है मैं स्कूल नहीं जाऊँगा, शायद वो थक चुका होगा या क्या है, तो उसको नहीं भेजता। लेकिन मैं उन माओं में से नहीं हूँ, मैं लाजमी अपने बच्चे को स्कूल भेजती हूँ। माशाल्लाह से स्कूल में भी इसका रिकॉर्ड बिल्कुल क्लियर है। तो मैं कभी कभी जाती हूँ फीस वगैरह मतलब भरने के लिए, तो इसका जो मैडम है तो माशाल्लाह से बहुत इसका तारीफ़ करती है अटेंडेंस के हवाले से, और जो कि है पढ़ने के हवाले से। माशाल्लाह से मेरा बेटा बहुत टैलेंटेड है। अल्लाह पाक इसके मतलब नसीब अच्छे करें, इसके किस्मत अच्छे करें। और माशाल्लाह से मेरी कोशिश तो यही है, जब तक मैं ज़िंदा हूँ तो मैं अपने बच्चों को मतलब मैं अपने बेटे को पढ़ाऊँगी, और इसके अंदर शऊर पैदा होगा कि मतलब अच्छे बुरे की तमीज़ का पहचान हो जाएगा इसको कि कौन सा चीज़ अच्छा है कौन सा चीज़ बुरा है। तो यहाँ पे ये ड्रामेबाजी कर रहा है कि मैं नहीं जाऊँगा स्कूल में नहीं जाऊँगा। तो मैंने बोला स्कूल का टाइम हो गया है, आप फटाफट से रेडी हो जाओ।
اپنے لیے جوس لے کر آنا. مجھے بول رہا ہے کہ صحیح میں اپنے لیے جوس لے کر آؤں گا لیکن تم نیچے نہیں آنا. میں نے بولا صحیح میں نیچے نہیں آؤں گی. تو یہاں پہ فائنلی میں اس کو ریڈی کر رہی ہوں. میں نے بولا جلدی جلدی ریڈی ہو جاؤ پھر میں آپ کو پیسے دے دوں گی, آپ کو جوس لے کر آنا اپنے لیے. بولے صحیح ہے. کامنٹ میں لازمی بتانا کہ کس کس کے بچے جو ہیں صبح کے ٹائم پہ اس طرح ہی کرتے ہیں کہ مطلب بہت تنگ کرتے ہیں کہ میں اسکول نہیں جاؤں گا. تو یہاں پہ بول رہا ہے کہ مما میری ویڈیو بناؤ تو میں جلدی جلدی میں چینج کروں گا. میں نے کہا صحیح, آپ ٹائی وغیرہ پہن لیں, میں آپ کی ویڈیو بناؤں گی. تو یہاں پہ میں اس کی ٹائی صحیح کر رہی ہوں. تو یہ یہاں پہ ہنس رہا ہے. تو بولے مما ابھی تم نے مجھے پاؤڈر لگایا تھا. میں نے بولا نہیں, میں نے آپ کو نہیں لگایا, آپ بھول گئے ہو شاید. یہ کنگھی بھی نہیں کرتا, بولتے بس میرے بالوں پہ تیل ڈالو, میں کنگھی نہیں کروں گا. تو یہاں یہ کل گر گیا تھا, اتنی بری طرح اس کو چوٹ لگی ہے سر پہ. تو گولا بنا ہوا ہے اس کے سر کے اوپر, اس لیے میں نے صرف تیل لگائی اور میں نے کنگھی نہیں کی. کہ مطلب بولے مما کنگھی نہیں کرو, درد ہوتا ہے. تو میں نے کنگھی نہیں کیا, میں نے چھوڑ دیا. میں نے بولا ایسے ہی صحیح ہے, کیونکہ یہ کل بری طرح سے گر گیا تھا تو اس کی سر پہ بہت زیادہ چوٹ لگی تھی. تو اس وجہ سے یہ بول رہا تھا کہ میں آج اسکول نہیں جاؤں گا, میرے سر میں بہت درد ہو رہا ہے. تو میں نے بولا آپ اسکول جاؤ, اس کے بعد آ جانا. پھر اس کو میں نے ایسے مطلب مذاق میں بولا کہ پھر تم مدرسے مت جانا. جب اسکول سے آئے گا پھر وہاں پہ سیڑھی کے اوپر کھڑا ہو کے پھر بولے گا کہ مما میں مدرسے نہیں جاؤں گا, میں ٹیوشن نہیں جاؤں گا. بچے تو اچھے ہوتے ہیں, سب کو بچے پسند ہوتے ہیں کیونکہ بچے اچھے ہوتے ہیں, بچے سچے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ میں نے اس کو پیسے دے دیے. میں نے بولا جوس لے کر آؤ. فائنلی وہ جوس لے کر آ گیا تھا. پھر میں نے جلدی جلدی میں اس کو اسکول بھیج دیا کیونکہ ٹائم بہت آور ہو رہا تھا, اس لیے میں ویڈیو نہیں بنائی. میں یہاں پہ آ گئی تھی روم میں. پھر میں بولا جلدی جلدی میں اپنے کام سمیٹوں. مجھے اتنی الجھن ہوتی ہے, اس لیے ٹینشن ہوتی ہے کہ صبح کے ٹائم پہ اگر کوئی مطلب باہر سے آ جاتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ کتنا مطلب ابھی جو ٹائم 8 بج رہے ہیں تو یہ لوگ ابھی تک مطلب ان کے جو گھر وغیرہ ہے وہ صاف نہیں ہے. تو میں نے بولا جلدی جلدی میں کلین اور کلیئر کروں. فائنلی میں نے اپنے روم کو کلین ہینڈ کلیئر کر لیا, آرگنائز کر لیا میں نے. فائنلی فائنل لک دیکھ سکتے ہو, میں آپ لوگ کو دکھاؤں گی فائنل لک. یہ رہا میرا چھوٹا سا پیارا سا روم ہے. قالین سیم میچنگ کا, پہلے بھی کتنی دفعہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ میرا سیم میچنگ قالین. اور یہ میرے پردے, بس میری یہی تھی چھوٹی سی. کو دکھاتی ہوں کہ میں نے یہاں پہ 2 پتھر کیوں رکھے, کیونکہ ہمارا جو یہ محمد نے خراب کیا ہوا تھا. یہاں پہ بیٹھ کے اس نے یہ بھی پتہ نہیں کیا کارٹون ٹائپ کا بنایا ہوا ہے, اور یہاں پہ یہ اس نے خراب کیا تھا تو یہ بند نہیں ہو رہا تھا, اس لیے ہم لوگوں نے یہ 2 پتھر یہاں پہ سپورٹ کے لیے رکھے تاکہ. تو یہ فائنلی امید ہے کہ آپ لوگ کو میری آج کی ولاگ پسند آئے گا. اگر پسند آیا تو لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا, اور کامنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ میرا چھوٹا سا اور پیارا سا کمرہ آپ لوگ کو کیسا لگا. نیکسٹ ولاگ تک مجھے دیجیے اجازت. جہاں رہو خوش رہو, آباد رہو, اپنی زندگی میں کبھی غم نہیں دیکھنا, اور ارد گرد کے لوگوں کا لازمی خیال رکھنا. نیکسٹ ولاگ تک اللہ حافظ.